नवीद साहब आपसे आगाज़ कर रही हूँ, चूँकि अब हुकूमत और पीटीआई के दरमियान जो एक मुज़ाकरात पे बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है, आपके ख्याल में कामयाबी के कितने चांसेस हैं? जो कि राना सना कह रहे हैं कि 100% चांसेस है, लेकिन जो मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं 9 मई 26 नवंबर, आपको क्या लगता है? और ख़ास तौर पर जो रिहाई का मामला है, ये सारे मुतालबात हुकूमत मान लेगी और ये जो सियासी गैर यकीनी की कैफियत है ये ख़त्म हो जाएगी? अब सब अच्छा होने जा रहा है पॉलिटिकली? नवीद साहब। अच्छा, दुआ देखें, सबसे पहले एक बहुत अच्छी बात है कि मुज़ाकरात फाइनली शुरू हुए और गवर्नमेंट ने पीटीआई को बिलाखिर जो है वो पॉलिटिकली एंगेज किया है, तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। मुल्क में जो सियासी हैजान और सियासी कशीदगी जो है पिछले 2-2.5 साल से, उसको किसी हद तक जो है कम करने में अगर दोनों तरफ से जो है वो उनकी नीयत ठीक है और वो जो आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मेरे ख्याल में फिर इससे कुछ हद तक जो है वो मदद मिलेगी। पीटीआई के पार्ट पे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि पीटीआई ये कहती रही है कि वो सिर्फ मुक़्तदरा से या एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे और वो पॉलिटिशियन से या पॉलिटिकल गवर्नमेंट से जो है वो मुज़ाकरात नहीं करेंगे, क्योंकि ये बेख्तियार हैं, उनके पास इख्तियार नहीं है। तो उन्होंने ये अपनी मेरे ख्याल में ये एक तब्दीली उनके यहाँ आई है कि वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट के साथ, पॉलिटिशियन के साथ बैठ के बात करने पे राज़ी हुए हैं। दूसरी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो थी पीटीआई की तरफ से, वो जो प्री कंडीशन लगा रखी थी, जो शराइत लगा रखी थी, तो गैर मशरूत बातचीत शुरू हुई है। तो पीटीआई की तरफ से ये मेरे ख्याल में लचक दिखाई गई है। अब देखें, अब इन्वायरमेंट को आगे फर्दर कैसे कंड्यूसिव बनाना है कि आप इन मुज़ाकरात को कामयाबी की तरफ लेके जाएं, बशर्ते कि इस गवर्नमेंट के पास इख्तियार है और इख्तियार वालों ने ही इनको कहा है कि जी आप मुज़ाकरात करें, तो कंड्यूसिव किस तरह से इन्वायरमेंट को बनाना है। पहली बात तो पीटीआई के पार्ट पे ये है कि पीटीआई बिकॉज टू मैनी टॉकिंग हेड्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जो कि पीटीआई के बिहाफ पे बातें करते हैं, और उसमें वो जो इंग्लिश में कहते हैं कि टू मैनी कुक्स स्पॉइल द ब्रॉथ। तो ये होना चाहिए कि पीटीआई में इमरान खान साहब मैंडेट दे दें 1, 2 या 3 लोगों को कि जो पीटीआई के बिहाफ पे बात करें, क्योंकि जितने ज्यादा लोग बात करेंगे उतने ही जो मुज़ाकरात हैं उनको ख़राब किया जाएगा। तो एक तो पीटीआई की तरफ से ये करना चाहिए कि इमरान खान साहब 2-3 लोगों को इख्तियार दे दें जो सिर्फ बात करें, और दौरान मुज़ाकरात जो है ये हर दिन जो है जो भी सेशन हो उसके बाद निकल के बहुत सारे जो लोग बात करते हैं, तो वो बातें मेरे ख्याल में नहीं होनी चाहिए। दूसरा, इमरान खान साहब को अपनी जो नेगोशिएटिंग टीम उन्होंने मुज़ाकराती टीम बनाई है उसको भी बाख्तियार रखना चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि इमरान खान साहब वीटो कर देते हैं। तो अगर वो ये चाह रहे हैं तो उनको ये भी चाहिए होगा कि वो इस मुज़ाकराती टीम को बाख्तियार बनाएं और ये कहें कि जो भी इन्होंने फैसला करना है वो फैसला पीटीआई का फैसला होगा। दूसरी तरफ गवर्नमेंट को, और एक और जो इम्पोर्टेंट चीज है ये कि जो आपका पॉलिटिकल रैटरिक है दोनों साइड से, पीटीआई की साइड से भी और गवर्नमेंट की साइड से भी, जो बयानबाजी होती है, एक दूसरे पे फिक्रे जो है वो कसे जाते हैं और एक दूसरे की तज़हीक करना मकसूद होता है, उसको कम करना चाहिए। पॉलिटिकल रैटरिक को जो है वो बयानबाजी को कम करना चाहिए कि ताकि ये जो है वो साजगार रहे एनवायरनमेंट। गवर्नमेंट की साइड पे अब सबसे बड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर मेरे ख्याल में जो हो सकता है वो सुप्रीम कोर्ट का जो रिजर्व सीट्स के केस में जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, अगर स्पीकर साहब उसको इम्प्लीमेंट कर दें तो मेरे ख्याल में एक बहुत हद तक जो है पीटीआई को विन ओवर करने में कामयाब हो पाएगी गवर्नमेंट। दूसरी तरफ जो सियासी कैदी हैं जो पिछले 2-2.5 साल से पीटीआई के खिलाफ जो कुछ भी हो रहा है, जिस तरह से उनके लिए जमीन तंग की गई है, जिस तरह से उनके वर्करों के लिए जमीन तंग की गई है, और जितने वर्कर जो है वो जेलों में पड़े हैं, एक्सेप्ट फॉर वो जिनका जो कि मे 9 के केसेस में इन्वॉल्व हैं, तो अगर कोई इस तरह के सियासी कैदी हैं तो उन सियासी कैदियों को अगर गवर्नमेंट रिहा कर देगी तो ये एक और बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होगा गवर्नमेंट के पार्ट पे।
تو یہاں پہ دونوں گورنمنٹ سائڈ سے بھی اور پی ٹی آئی سائڈ سے بھی یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئر لینا ہوں گے اگر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوں اور ملک میں جو ہے وہ پولیٹیکل کشیدگی جو ہے وہ کم ہو اور ملک جو ہے وہ معیشت کے اوپر فوکس کر پائے. تو میرے خیال میں یہ دونوں سائڈ سے یہ کرنا ہوگا, ادروائز یہ ایک فیوٹائل ایکسرسائز ہوگی. ہاں ایک چیز اور جو میں نے پہلے بھی کہی, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جن کے پاس اختیار ہے کیا انہوں نے اختیار دیا ہے گورنمنٹ کو کہ وہ نیگوشیٹ کریں. اگر انہوں نے اختیار دیا ہے تو پھر تو مذاکرات کسی طرف نکل جائیں گے, لیکن اگر وہ اختیار نہیں ہے تو پھر نہ کانفیڈنس بلڈنگ میئر گورنمنٹ کی سائڈ سے آئیں گے اور نہ پی ٹی آئی کی سائڈ سے آئیں گے. جی اختیار ہے تو نوید صاحب پھر یہ آغاز ہوا ہے کہ انہوں نے سٹارٹ کر لیا ہے, ایٹ لیسٹ بات چیت سے ہی راستہ نکلتا ہے. عامر صاحب آپ کے خیال میں اب یہ ایک طرف سول نافرمانی کی بات ابھی جہاں تک میری انفارمیشن ہے واپس نہیں لی گئی کال, اب آپ کو کیا لگتا ہے کیا یہ کتنے چانسز ہیں کامیابی کے, اور جو مذاکرات پاکستان تحریک انصاف نے رکھے ہیں کیا آپ کو لگتا ہے کہ چلیں 26 پہ تو لگتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنانے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, گورنمنٹ اس طرف آ جائے گی, لیکن 9 مئی ہے, بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے, کیا ان مطالبات کے ساتھ یہ مذاکرات کامیابی کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ اصل میں دوسرے حصے میں آپ نے 9 مئی کو رکھا ہوا ہے, تو 9 مئی اور پی ٹی آئی دونوں لازم و ملزوم ہیں. ویسے تو الگ الگ نہیں ہو سکتے نا, کیونکہ معافی تو مانگنی پڑے گی, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے جو گھٹنے لگوانے تھے پی ٹی آئی نے وہ نہیں لگوا سکی, بلکہ فرار ہو گئی 26 نومبر کو ان کی قیادت, اور باقاعدہ علی امین گنڈا پور کے گارڈز اپنے ہی ورکروں کو راستہ بنانے کے لیے ان کے پیروں کی طرف فائرنگ کرتے ہوئے نکل پڑے کہ راہ فرار اختیار کرنی تھی. اچھا جب یہ کر لیا تو پھر مذاکرات کی کمیٹی بھی بنی, اس سے پہلے تو نہیں بن رہی تھی, نہ حکومت کو مانتے تھے اور نہ تجزیے میں مانا جاتا تھا کہ حکومت نام کی کوئی چیز ہے, اصل میں تو سب کچھ فوج ہے. اور ابھی نوید صاحب نے جیسے بات کہی کہ جی اسپیکر یہ کام کر لیں کہ مخصوص نشستیں ان کو دے دیں, تو پھر جی وہ اگر اختیار ہی نہیں ملا ہوا تو پھر مخصوص نشستیں بھی نہیں ملیں گی. پارلیمنٹ نے اپنا اختیار بہرحال استعمال کر لیا ہے اور وہ بتا دیا ہے کہ 26ویں ترمیم بھی ہو چکی ہے, اور اس سے پہلے انہوں نے مخصوص نشستوں کے اوپر قانون سازی بھی کر لی اور اس کے اوپر بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. چونکہ ہمارے ہاں سپریم کورٹ میں اور ہمارے لوگوں کو یہ عادت تھی باہر بھی کہ جناب چونکہ یہ طے ہو گیا ہے کہ پارلیمنٹ کو زیرو کرنا ہے, لہذا جو بھی قانون بنا دیں, جیسے وہ پہلے کیا تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ, تو عمر عطا بندیال صاحب نے, ابھی صدر صاحب نے سائن بھی نہیں کیے تھے تو رستے میں ہی سسپینڈ کر دیا تھا. تو اب وہ باتیں نہیں رہیں, تو اب ہمارے ہاں آپ دیکھیں یوٹیوب پہ جو بیٹھ کے تجزیہ جھاڑ رہے ہوتے ہیں وہ تڑپ رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ یا آفریدی صاحب کے بارے میں ان کے تجزیے ہو رہے ہیں, کیونکہ ان کے سارے تجزیے الٹ گئے. وہ بڑے دیر سے دیکھ رہے تھے کہ جی وہ تو اوتھ نہیں لیں گے, وہ تو فلاں نہیں کریں گے, وہ فل کوڈ بنا دیں گے, تو وہ چیزیں رہ گئیں. تو پھر مخصوص نشستیں بھی رستے میں ہی ہیں, وہ کسی دن فیصلہ آئے گا اور وہ پی ایم ایل این اور باقی لوگوں کو ہی مل جانی ہے, یہ تو آپ جمع خاطر رکھ لیں. اور پھر جو کمیشن کی بات ہے, زیادہ سے زیادہ جو سی بی ایم اگر یہ مذاکرات آگے چلے تو وہ ہوگا کہ آپ 26 نومبر کو بھی بھول جائیں, آپ 9 مئی کو بھی بھول جائیں, بیچ میں جو مظاہروں میں لوگ آتے رہے, یہ جو علی امین گنڈا پور لوگوں کو لاتے رہے اور چھوڑ کے بھاگتے رہے, ان لوگوں کی ضمانتیں یا ان کے بارے میں ہمدردی پہ غور ہو سکتا ہے, باقی نہیں ہوگا ان دونوں چیزوں پہ. یہ وہی جواب ہوگا جو عمران خان کہتے تھے یہ عدالتوں کے فیصلے ہمارے فیصلے نہیں ہیں, یہ ضمانتیں کرائیں, آپ وہاں جائیں. اور پھر یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اب ایکسرسائز جو شروع ہوئی ہے جو 2 جنوری پہ گئی ہے, اس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ جو 6 جنوری پہ فیصلہ